अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक सच्चा वाक़या सुनाने जा रही हूँ जो बहुत ही दिलचस्प है। उम्मीद है आप लोगों को पसंद आएगा। वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और जो लोग इस चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह के रिलेटेड वीडियो आपको मिलते रहें। आज का वाक़या हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम यानी मलकुल मौत का रहम का मामला है। एक मर्तबा अल्लाह सुब्हान व तआला ने इज़राइल अलैहिस्सलाम से दरियाफ़्त किया कि ए इज़राइल, आज तक तूने जिन लोगों की रूहें कब्ज़ की, इनमें से किसी पे तुझे कभी रहम भी आया? हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए मेरे परवरदिगार, तू खूब जानता है कि रूह कब्ज़ करते वक्त हमेशा मेरा दिल दुखता है। अल्लाह सुब्हान व तआला ने पूछा, ये बता तुझे सबसे ज़्यादा रहम किस पे आया? तो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ए परवरदिगार, दो मामले ऐसे आए जब मैं रूह कब्ज़ करने गया तो मुझे बहुत रहम आया। या अल्लाह, एक मर्तबा एक कश्ती औरतों और मर्दों से भरी हुई समंदर में सफ़र कर रही थी। तूने हुक्म दिया इस कश्ती को फ़ना कर दे। मैंने कश्ती को पाश कर दिया। तूने फरमाया कि सब मर्दों औरतों की रूहें कब्ज़ कर ले, लेकिन एक औरत और उसके नौशायदा बच्चे को छोड़ दे। मैंने तेरे हुक्म की तामील की और सबकी जानें कब्ज़ कर ली। बस एक बहते हुए तख्त पर उसका माँ और उसका बच्चा रह गए। उस माँ और बच्चे की जान बचाने से बहुत खुश हुआ, लेकिन फिर तेरा हुक्म आया, ए इज़राइल, माँ की रूह कब्ज़ कर ले और बच्चे को अकेला छोड़ दे। ए परवरदिगार, तू खूब जानता है कि ये हुक्म पाकर मेरा कलेजा काँप गया। मुझे उस बच्चे पर रहम आया। मुझे उस बच्चे को माँ से अलग करके बहुत तकलीफ़ पहुँची थी। अब उसकी परवरिश कैसे होगी? इस वाक़ये को एक मुद्दत बीत चुकी है, लेकिन वो बच्चा बराबर याद आता है। अल्लाह सुब्हान व तआला ने फरमाया, दूसरा मौका कौन सा आया जब तुझे रहम आया? मौत का फरिश्ता अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करने लगा, ए मेरे परवरदिगार, ए मेरे खालिक व मालिक, एक मौका और आया जब मुझे तेरा हुक्म मिला कि जा सद्दाद की रूह कब्ज़ कर ले। वो सद्दाद जिसने दुनिया में जन्नत बनवाई, वो जन्नत जिसमें उसने अपनी ज़िंदगी की सारी कमाई लगा दी, उसमें सारी दौलत लगा दी, सारे सल्तनत का खजाना लगा दिया। इसके बाद सद्दाद ने मुल्क के कोने कोने में ये पैगाम भेजा कि सबके पास जितना भी सोना चांदी है सब उसके पास लाकर पेश किया जाए। इसके बाद उसके पास बड़ी तादाद में सोना चांदी हीरे जवाहरात जमा हो गए। फिर उसने एक खूबसूरत सी जगह तलाश की। वो जगह ऐसी थी जहाँ की हवा जन्नत की हवा की तरह खुशबूदार थी। उसने मुल्क के कोने कोने से बड़े ही तेज और होशियार कारीगर बुलवाए और इमारत की मजबूत नींव डलवाना शुरू कर दी। उसकी दीवारों की लंबाई लोगों की सोच से ज़्यादा थी और उसकी चौड़ाई कारीगरों के हिसाब से उस वक्त की सबसे चौड़ी दीवार थी। वो दीवारें आसमान को छूती थी और उसकी चमक धमक सूरज और चांद के मानिंद थी। उसकी दीवारें सोने और चांदी से बनवाई गई थी और छत सोने के पत्ते से सजाई गई थी और हर चीज़ बेहतरीन तरीक़ों से सजाई गई। वहाँ के नहरों में रेत के बजाय अनमोल मोती बिछाए गए और वहाँ के पेड़ सुर्ख सोने से लाद कर मुस्क और अंबर की खुशबू से भर दिए गए। जब ये बनकर तैयार हो गया, खबर दी गई कि उसकी जन्नत बनकर तैयार है और वो अब इस जन्नत का मुआयना कर सकता है। जब ये खबर मिली तो उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा। एक बड़ी फ़ौज को लेकर महल से निकलकर अपनी बनवाई हुई जन्नत को देखने के लिए रवाना हो गया। जब वो वहाँ पहुँचा तो तमाम शहर वाले उसके इस्तकबाल में सोने चांदी निछावर करने लगे। अभी उसने घोड़े के रकाब से पाँव निकालकर चौखट पर रखा ही था
اتنے میں تیرا حکم آ گیا کہ جا سداد کی روح قبض کر لے۔ اے عزرائیل، تو جس لاوارث بچے پر رحم کھا رہا تھا وہ وہی نامراد شیطان تھا۔ تو سوچ رہا تھا نا اس کی پرورش کیسے ہوگی، مگر اپنے رب کی شان دیکھو، میں نے اس کو زندگی دی، اس کی پرورش بھی ہوئی۔ اے عزرائیل سنو، تمہیں 2 بار جو رحم آیا 2 الگ لوگوں پر نہیں آیا، ایک ہی شخص پر 2 بار رحم آیا۔ عزرائیل علیہ السلام نے کہا، یا اللہ یہ کیا معاملہ ہے؟ اللہ نے فرمایا، سنو، تو نے جس ماں کی روح قبض کی اور بچے کو تنہا چھوڑ دیا تو ہم نے سمندر کے ایک موج کو حکم دیا کہ اس بچے کو احتیاط سے ایک ویران جزیرے میں ڈال دے۔ اس جزیرے میں سرسبز اور گھنا جنگل تھا، یہاں سانپ، شباب، میٹھے پانی کے چشمے بہتے تھے اور بے شمار پھلدار درخت تھے۔ اس جزیرے پر ہم نے اپنے فضل و کرم سے محض اس بچے کے خاطر خوشنما اور حسین پرندے بھیجے جو ہر وقت چہچہاتے اور نیا راگ الاپتے۔ ہم نے چمیلی کے پھولوں اور پتوں کو حکم دیا کہ اس بچے کا بستر تیار کرو تاکہ وہ اس پر آرام کی نیند سوئے۔ ہم نے اسے ہر خوف اور خطرے سے محفوظ کر دیا۔ سورج کو حکم دیا کہ وہ اپنی تیز دھوپ اس پر نہ ڈالے، ہوا سے کہا اس پر آہستہ آہستہ چل، بادلوں کو حکم دیا کہ اس پر مہ نہ برسانا، بجلی کو ہدایت دی کہ خبردار اس پر اپنی تیزی نہ دکھانا۔ انہی دنوں جنگل میں بھیڑیے کی مادہ نے بچے دیے تھے اور ہم نے اسے حکم دیا کہ اپنے بچے کے ساتھ اس انسان کے بچے کو بھی دودھ پلائے اور اس کی دیکھ بھال کرے تاکہ اسے کوئی نقصان نہ پہنچائے۔ اے عزرائیل، اس نے بھی ہماری حکم کی تعمیل کی۔ وہ تنہا، بے ظاہر، بے یار و مددگار بچہ پرورش پا کر خوب صحت مند اور بہادر ہو گیا۔ ہم نے اس کے پاؤں میں کبھی کانٹا بھی نہ چبھنے دیا۔ دنیا جہاں کی نعمتیں اسے عطا کی اور وہ ان کا شکر ادا بھی نہ کرتا تھا۔ اور ملک الموت، تو جانتا ہے وہ بچہ ابھی کہاں ہے؟ عزرائیل علیہ السلام نے سجدہ کرتے ہوئے عرض کیا، اے میرے پروردگار، یہ تجھی کو علم ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا، ایک بادشاہ شکار کرتے ہوئے جنگل میں آ نکلا، خوبصورت اور صحت مند بچے کو دیکھ کر بہت خوش ہوا اور اسے اپنے ساتھ محل میں لے گیا۔ بادشاہ کی کوئی اولاد نہ تھی، اس نے اسے اپنا بیٹا بنا لیا۔ بادشاہ کے مرنے کے بعد وہ پوری سلطنت کا مالک بن گیا۔ ہم نے اسے بے تحاشا مال و زر عطا کیا، اتنے سب نعمتوں کے بعد بھی وہ منکر ہو گیا۔ طاقت کے نشے میں وہ لوگوں پر ظلم و ستم کرنے لگا، ایسا سرکش بنا کہ خود کو خدا بنا بیٹھا۔ ہم نے اپنے بندے ہود کو اس کے دربار میں بھیجا، اس نے اس سے کہا، غفلت سے باز آ جا، حقیقی پروردگار کو پہچان۔ اس نے میرے نبی سے پوچھا، اگر میں تیرے خدا کو سجدہ کروں تو مجھے کیا ملے گا؟ تو ہود علیہ السلام نے کہا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے بدلے تمہیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت عطا فرما دے گا اور تجھ پر رحمت اور مہربانی کرے گا۔ تو سداد نے جواب دیا، اپنی جنت تو میں خود ہی اس دنیا میں بنوا لوں گا۔ وہ بچہ جب اس نے سرکشی کی اور میری جنت کے مقابلے میں دنیا میں اپنی جنت بنائی اور بہت ہی غرور اور تکبر کے ساتھ اپنی بنائی ہوئی جنت کا نظارہ کرنے چلا تو میں نے تجھے حکم دیا کہ چل اس کی روح قبض کر لے اور اسے اپنی بنائی ہوئی جنت میں داخل نہ ہونے دینا تاکہ قیامت تک آنے والے لوگوں کو یاد رہے کہ کائنات کا مالک ایک ہے اور باقی سب اس کے بندے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا واقعہ، آپ سب کو کیسا لگا کمنٹ میں ضرور بتانا۔ جو لوگ اس چینل پر نئے ہیں سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ جزاک اللہ خیر۔